हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आई होप कैसे आप लोग, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। दिस इज़ मुंतज़िर, तो आप देख रहे हैं बीके रज़ा ऑफिशियल। तो आज हम रेड करने वाले हैं मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के बयान पर। जो भी लोग छिपकली से डरते हैं, चाहे वो मर्द हो या औरत, जो भी डरते हैं छिपकली से, वो एक बार इस बयान को ज़रूर सुने। चलो पहले वीडियो देखते हैं, फिर इनके बारे में बाद में बात करते हैं। जो कॉकरोच से डरने वालियां, छिपकली से डरने वाली औरतें, ये अगर तारीख में होती, हालात ऐसे हो गए कि सबको बुज़दिल बनाया जा रहा है। खौफ, डर। मैं भी चंद दिन कब औरतों की वो ये बयान भी कर रहा था। मैंने इस्लाम की वो औरतें भी पढ़ी बिल्कुल सही, तारीख में बेशक। कि दिन में कई मर्तबा वो नंगे हाथ से तलवार को पोंछती थी, साफ करती थी अपने शोहरों को पकड़ाने के लिए, अपने बेटों को और अपने भाइयों को देने के लिए। वो खवातीन ऐसी थी कि उनकी हथेलियां हमेशा तलवार की धार से कटी रहती थी, तलवार की धार से कटी रहती थी। ये हमारी माओं की तारीख है कि वो अपने नंगे हाथ से तलवार को यूं पोंछती थी कि कभी उनको एहसास तक नहीं होता, और वो अपने शोहरों को पकड़ाती, वो अपने बेटों को और अपने भाइयों को। मेरे अजीजों, कॉकरोच से डरने वालियां, छिपकली से डरने वाली औरतें, ये अगर तारीख में होती तो शायद इस्लाम यहां तक ना आता। जो मुअज़्ज़ज़ और मुक़द्दस ख़वातीन ने बहादुरी पेश की थी उस जमाने में, आज वो तो मर्दों में भी नहीं है। आज वो मर्दों में भी नहीं है, नौजवानों में भी नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला बुज़दिली दूर फरमाए। जो भी छिपकली से हम डरते दुआ हैं, भी वीडियो करते को हैं शेयर ना, जरूर करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की एक दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिनल जुब्नि वल बुख़ल व नऊज़ु बिका मिनल अज्ज़ि वल कसल। ये हुजूर दुआ करते थे, जिसका तर्जुमा मैं बताऊं, अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिनल जुब्नि वल बुख़ल का मतलब होता है, ऐ अल्लाह मुझे बुज़दिली से बचा, मैं तेरी पनाह मांगता हूं बुज़दिली से। बुज़दिली का मतलब डरपोक आदमी, हर चीज से खौफ खाने वाला आदमी, अल्लाह का डर छोड़ करके सारी दुनिया से डरने वाला। और हुजूर जब पनाह मांगते थे इस चीज से, तो अंदाजा करो कि ये कितनी खतरनाक चीज है, मर्दों के अंदर तो होना भी नहीं चाहिए। अब यहां अल्लाह ताला के ये वादे, ये सारी चीजें मैंने आपके सामने रख दिया कि उसकी जंगी ताकत की कदर सख्त है, लेकिन किसके लिए? जो उठा उसके लिए है। अब आगे जो आयतें आज मैंने तिलावत किया उसमें अल्लाह ताला फरमाता है, जो अच्छी सिफारिश करे उसके लिए उसमें से हिस्सा है। अब यहाँ सिफारिश का मतलब यह है कि किसी के भी पास जाकर के किसी के लिए सिफारिश करना। देखें, दो तरह की सिफारिश होती है। सोर्स आप भी सोचते होंगे लगाते हैं, तो दोनों तरह के आप इस्तेमाल करते होंगे, बाज के लिए अच्छाइयों के लिए, बाज के लिए दो नंबरी सिफारिश भी होती है। मिसाल के तौर पर कोई आदमी चोरी करना चाह रहा है गवर्नमेंट का सामान, और आपने जा करके ओहदेदार से सिफारिश की कि ये मेरा बंदा है, इसको थोड़ा सा ढील दे दो, ये कर ले। तुम्हारी सिफारिश पर उसने छोड़ दिया, तो कुरान की आयत तो कह रही है कि वो चोरी जो कर रहा है उतना ही हिस्सा तुम्हें भी मिलेगा, उस गुनाह में तुम भी बराबर के शरीक। किसी भी गुनाह की सिफारिश करना। कोई खातून थी से डरती है, वीडियो उनको शेयर जरूर और तुम्हारे दोस्त के दिल में उस खातून की नाजायज मोहब्बत आई, दोस्त ने तुम्हें कहा कि शायद वो तुम्हारी बात मान ले, एक बार मेरी उससे मुलाकात करवा दो। क्या बात है, सुभान अल्लाह। तुम्हारी बात वो खातून मानती थी, उससे जाकर के अपने दोस्त की तुमने रिक्वेस्ट लगा दी कि मेरा दोस्त बड़ा अच्छा है, उससे तुम दोस्ती कर लो। तुम्हारी बात पर उस खातून ने नाजायज मोहब्बत में हाँ कह दिया। अगर उन दोनों ने नाजायज काम किए तो वो बराबर का गुनाह तुम्हारे सर पर भी है। ये नाजायज सिफारिश। हाँ, जायज सिफारिश वो बहुत तरीके की हो सकती है। आपने किसी बच्चे को कुरान पाक का हाफिज बनाना था, किसी जगह आप लेकर के आए, रिक्वेस्ट लेकर के आए। अब हमारा दारुल उलूम है, मदरसे में पढ़ते हैं बच्चे, बहुत सारे लोग आते हैं सिफारिशी, हम पहचानते नहीं है, लेकिन आप सिफारिशी बन करके आए, मैं आपको पहचानता हूं कि इसको रख लीजिए, इसको पढ़ा दीजिए। आप सिफारिश लेकर के बच्चे को आए, बच्चे को हमने ले लिया आपकी सिफारिश पर, आपको पहचानते थे।
اب وہ بچہ جب حافظ قرآن بنا اس کا ثواب سفارش کرنے والے پر الدال الی الخیر کفاعلہ، میرے آقا فرماتے خیر کا راستہ بتانے والا خیر کرنے والے کے برابر ہے۔ دونوں بھی باتیں یاد رکھ لیں۔ آپ چل رہے تھے راستے پر، آپ سے کسی نے پوچھا مسجد کدھر ہے، آپ نے راستہ بتا دیا، وہ مسجد میں آیا، جتنی رکعت پڑھے اللہ تعالیٰ اتنا ثواب اسے بھی دے۔ راستہ بتانے والے کو بھی وہ ثواب دیا جائے۔ کسی نے شراب کی دکان کا ایڈریس پوچھا، آپ نے صرف انگلی سے بھی بتا دیا کہ یہاں ہے دکان، بے شک 6 نمبر پہ نہیں، 1 نمبر پہ ہے، 2 نمبر پہ ہے، 3 نمبر پہ ہے، فلاں جگہ پر ہے۔ آپ نے انگلی کے اشارے سے ایڈریس کوٹ کر کے بتایا تو فرمایا گیا ہے کہ وہ اگر جا کر کے استعمال کر لیا تو اس کے گناہ میں تمہارا بھی حصہ شامل ہے۔ اسی لیے میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو شراب کے استعمال کرنے والوں پر جو لعنت فرمائی وہ 10 قسم کے ہیں۔ ابھی کل ہی ایک صاحب نے مجھے فون پہ مسئلہ پوچھا تھا کہ نئی گاڑی ہم نے لی ہے، وہ ایئرپورٹ سے سامان اٹھاتی ہے اور لے جاتی ہے، لیکن اس میں شراب کی بوتلیں ہی لا دی جاتی ہیں، لوڈ کی جاتی ہیں اور دوسری جگہ، لیکن ہمارا اس میں سے کوئی حصہ نہیں ہے۔ حدیث پاک میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت پہلے ہی فرمایا شراب کی انگور نچوڑنے والا، انگوروں سے شراب بنایا جاتا ہے، عام طور پر دوسرے بھی فروٹ سے بنایا جاتا ہے، تو وہ فروٹ لے کر کے نچوڑنے والا اور نچوڑنے کے بعد اس سے شراب بنانے والا، شراب بننے کے بعد بوتل میں یا کاسے میں ڈالنے والا، اس کے بعد پھر اس کی پیکنگ کر کے اسے دکان تک اٹھا کر کے لانے والا، دکان میں بیچنے والا، دکان میں اس کا حساب لکھنے والا، پھر خریدنے والا، پھر اس کا راستہ بتانے والا، پھر اخیر میں جا کر کے پینے والا، میرے آقا نے فرمایا سب لعنت میں برابر کے شریک ہیں۔ پی تو ایک ہی رہا ہے، 9 لوگ کام کر رہے ہیں، لیکن وہ سب کو اس گناہ میں شریک کر لیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، تو ہم نے یہ جواب بتایا بھی کہ اگر آپ کی گاڑی یہ کام میں ملوث ہے تو شراب پینے کا جو گناہ ہے آپ کو شرابیوں کی مدد کرنے کا گناہ ضرور ملے۔ تو یہاں پر ان آیات میں یہ بتایا بھی گیا ہے کہ جو اچھی سفارش کرے اس کو اس کا حصہ دیا جائے گا، اور جو بری سفارش کرے اس کا بھی حصہ اسے دیا جائے گا۔ یہ ایک مسئلہ ہے، آپ یاد رکھیں، آپ کی زبان سے کبھی ایسا کام نہ ہونے پائے کہ آپ کے ایڈریس بتا دینے کی وجہ سے کوئی غلط کام کر گیا۔ کسی کو ایسا راستہ کھول کے بھی نہ بتاؤ کہ اس پر چلنے کے بعد وہ غلط کرنے لگ جائے، آپ اگرچہ نہ کرو۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ میں تو نہیں کرتا لیکن اس کو بتا دیتا ہوں، چاہے تو یہ کر لے، تو تم برابر کے شریک ہو جاؤ۔ ہاں، جتنا ہو سکے خیر کی ان کو دلالت کریں، خیر کے راستے بتائیں انہیں، یہ تمام چیزوں کو بتا سکتے ہیں۔ یہ بیان آپ کو اچھا لگا ہوگا، باقی آپ کا رائے کیا ہے کمنٹ باکس میں ضرور بتانا، اور ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کر دینا، چینل کو سبسکرائب کر لینا۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔